have sacrificed a lot for the creation of this country. चार्टर ऑफ इकोनॉमी हम करें, मुल्क आगे चले। हम ना सिलेक्टेड है ना फॉर्म 47 वाले हैं। We have shot down the enemy's most modern aircraft, including multiple Rafale jets. A favorite field marshal from Pakistan. आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो ऑन माई रेडार कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। बेशक आज एक हिस्टोरिक दिन है। आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की सुबह 2:15 पाकिस्तान टाइम पर मंजर आम पर आने वाली एक्सपोज के जरिए पूरी दुनिया को पता चला कि अमेरिका और ईरान की 50 साला दुश्मनी का इख्तिताम होना चाहता है और दोनों मुल्कों के दरमियान एक पीस डील तय हो गई है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की इसी पोस्ट ने यह भी कंफर्म कर दिया कि मिडल ईस्ट एक खौफनाक जंग की तबाही से बच गया है और अमेरिका ईरान ने लेबनान समेत तमाम फ्रंट्स पर फौजी कार्रवाइयाँ फौरी और मुस्तकिल तौर पर रोकने पर इत्तफाक कर लिया है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने यह भी दुनिया को बताया कि इसी पीस अकॉर्ड पर 19 जून को पाकिस्तान की मेज़बानी में जेनीवा में दस्तखत होंगे। आज दुनिया ने अमन का एक तारीखी संगमेल अबूर किया है। जंग की तारीख रात के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अमन का सूरज तुलू हो गया है। इस तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब इंशाअल्लाह जुमातुल मुबारक 19 जून को जनीवा में होगी और इस तकरीब की मेज़बानी अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान की होगी। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की पोस्ट के सिर्फ 15 मिनट बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी माहिदे की तस्दीक करते हुए कहा कि ईरान के साथ डील मुकम्मल हो चुकी है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को खोलने और अमेरिकी नेवल ब्लॉकेड फौरी तौर पर ख़त्म करने की इजाज़त देने का भी ऐलान किया। प्रेसिडेंट ट्रंप के मुताबिक माहिदे पर बाज़ाब्ता दस्तखत जुमे के रोज़ होंगे। ट्रंप की इस पोस्ट के चंद घंटों बाद इस पीस अकॉर्ड पर ईरान ने मोहर तस्दीक जब्त कर दी जब ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का बयान आया जिसमें तस्दीक की गई कि तेहरान और वाशिंगटन जंग के खात्मे से मुताल्लिक एक MOU के माहिदे के मतन को हतमी शक्ल दे चुके हैं। ईरानी स्टेटमेंट में यह भी वाज़ेह तौर पर कहा गया कि ये इस्लामाबाद माहिदा मुज़ाकरात का नतीजा है और इसीलिए इसे ईरान ने इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का नाम दिया है। ईरान ने अपने बयान में पाकिस्तान और कतर की सालसी कोशिशों को भी सराहा। इसके साथ ही प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के बयान को कंफर्म किया कि इस्लामाबाद MOU पर दस्तखत जुमे को जिनीवा में होंगे। पूरी दुनिया इस पेशरफ पे झूम उठी। ग्लोबल लीडरशिप इस डेवलपमेंट का खैर मकदम कर रही है। कई मुल्कों ने इसे रीजन में इस्तेहकाम और जंग के खात्मे की जानिब एक बहुत ही सिग्निफिकेंट स्टेप करार दिया है। अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन डील पर दुनिया भर से रिएक्शन सामने आ रहा है। कतर ने इस डेवलपमेंट का खैर मकदम किया है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान समेत तमाम मीडिएटर कंट्रीज़ के किरदार को सराहा है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान और कतर की जानिब से की जाने वाली सालसी कोशिशों की तारीफ की और इन कोशिशों पर अमेरिका और ईरान के रद्द-ए-अमल को भी सराहा जिन्होंने इस मुआहदे के हुसूल में अहम किरदार अदा किया। मुत्तहिदा अरब इमारात ने ना सिर्फ सदर ट्रंप की क़यादत में होने वाली सिफारती कोशिशों की तारीफ की जिन्होंने इस मुआहदे तक पहुँचने में अहम किरदार अदा किया, बल्कि उन तमाम मुतालिका ममालिक और फरीकैन के किरदार को भी तस्लीम किया जो इन कोशिशों की हिमायत में शामिल रहे। कुवैत ने भी अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाले मुआहदे को इंतहाई खुशाइन करार देते हुए कहा है कि ये खित्ते में इस्तेहकाम की तरफ एक अहम कदम है। चीन ने अमेरिका और ईरान के दरमियान इस पेशरफ्त का खैर मकदम किया है और पाकिस्तान की सालसी कोशिशों को सराहते हुए उम्मीद जाहिर की है कि ये मुआहिदा तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक होगा और तमाम फरीकैन अमन बरकरार रखेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने इस मुआहदे की दिली तारीफ करते हुए पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब समेत 40 ममालिक के किरदार को सराहा। उनके मुताबिक ये पेशरफ्त कॉन्फ्लिक्ट के पुरअमन हल की तरफ एक अहम कदम है। बरतानिया ने भी इस मुआहदे का खैर मकदम किया। बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर के मुताबिक पाकिस्तान और कतर समेत दीगर 40 ममालिक ने इस मुआहदे को मुमकिन बनाने में किरदार अदा किया है। उनका कहना था कि बरतानिया तवील अरसे से कशीदगी में कमी का मुतालबा कर रहा था
اور یہ پیش رفت اسی سمت میں اہم قدم ہے۔ یورپی یونین نے اس معاہدے کو ممکنہ بریک تھرو قرار دیا ہے۔ یورپین فارن پالیسی چیف کے مطابق اب اگلے مرحلے میں اس عمل کو آگے بڑھانے پر غور کیا جائے گا۔ فرانس نے اس موقع پر اسٹریٹ آف ہارموز کو فوری اور غیر مشروط طور پر کھولنے پر زور دیا ہے۔ فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون کے مطابق میری ٹائم ٹریفک کی بحالی گلوبل اکانومی اور ریجنل اسٹیبلٹی کے لیے ضروری ہے۔ ترکیہ نے بھی اس معاہدے کو خطے میں امن و استحکام کے لیے اہم ڈیولپمنٹ قرار دیا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردگان کے مطابق وہ اس معاہدے کو ویلکم کرتے ہیں اور اسے اطمینان بخش پیش رفت سمجھتے ہیں۔ پوری دنیا یقیناً اس معاہدے کو، اس پوری ڈیولپمنٹ کو دل سے پسند کر رہی ہے، اس کی تعریف کر رہی ہے، لیکن پوری دنیا یہ بھی جانتی ہے کہ یہ امن معاہدہ اسرائیل کو کبھی پسند نہیں آئے گا، اسرائیل نہیں چاہتا۔ اس سب کے باوجود اسی لیے یہ سب کو معلوم ہے کہ اسرائیل اتنی آسانی سے اس پیس اکارڈ کو ماننے والا نہیں۔ اسی لیے اس ایگریمنٹ کے اعلان کے کچھ ہی دیر بعد اسرائیل نے امریکہ اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ایک کھلا چیلنج دیتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ وہ اس معاہدے کے تحت لبنان سے اپنی فوجیں واپس نہیں بلائے گا۔ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر اسرائیل کاٹس کے مطابق یہ موقف براہ راست پریزیڈنٹ ٹرمپ تک اسرائیل نے پہنچا دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پرائم منسٹر نیتن یاہو بھی اسرائیل کا موقف ٹرمپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور کل نیتن یاہو نے خود امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت کو فون کر کے یہی میسج دیا ہے۔ مگر بہرحال آج صبح امن معاہدے کے باقاعدہ اعلان کے بعد سے اسرائیل کے لبنان پر تازہ ترین حملوں کی کوئی خبر نہیں آئی ہے۔ ایک اور معاملہ جس پر ابھی کلیئرٹی آنا باقی ہے وہ اسٹریٹ آف ہارموز کے حوالے سے ہے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ معاہدے کے بعد اسٹریٹ آف ہارموز جنگ سے پہلے کی طرح ٹول فری ہو جائے گا، لیکن ایران نے یہ کہے بغیر کہ ایران ٹول لیتا رہے گا، یہ کہا کہ اسٹریٹ آف ہارموز سے میری ٹائم ٹریفک کے اصول ایران اور عمان طے کریں گے، کوئی تیسرا فریق اس بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ بظاہر ایران کے فروزن فنڈز کا معاملہ بھی ابھی تھوڑا سا ایمبیگوس ہے۔ Well, we already signed the deal digitally yesterday, and there's been no money released, and that won't change. Again, this is a performance-based thing. If we see the Iranians making, for example, taking action to eliminate their stockpile of enriched material, then yes, sanctions relief will follow. لیکن اس بات میں کوئی ابہام نہیں کہ آئندہ چند ہفتوں یا مہینوں میں ایران اپنی تیل کی دولت استعمال کر سکے گا اور اپنے فروزن فنڈز کسی نہ کسی طریقے سے اس سے مل جائیں گے۔ بہرحال امن ڈیل کے خبروں کے بعد وہی ہوا جس کی توقع تھی۔ عالمی ماہرین اس تمام ڈیولپمنٹ کو انتہائی پازیٹیو انداز میں دیکھ رہے ہیں۔ مارکیٹس اس معاہدے کے دور رس افادیت پہ مارکیٹس کو کوئی شک نہیں ہے، اسی لیے اس ایکارڈ کی خبر نے گلوبل مارکیٹس پہ بہت پازیٹیو اثر ڈالا ہے۔ گلوبل آئل پرائسز میں زبردست کمی دیکھی گئی ہے۔ برینٹ کروڈ تقریباً 5% گر کے $83.05 فی بیرل تک ہو گیا ہے، جو نہ صرف 5 مارچ کے بعد بلکہ پچھلے 3 مہینوں کی کم ترین لیول ہے۔ اس پورے موضوع پر بات کرتے ہیں اور اس کے لیے لنڈن سے ہمیں جوائن کریں گے ڈاکٹر سلمان احمد، گلوبل ہیڈ ہے میکرو اینڈ ایسٹ ایلوکیشن فنڈ کے فیڈیلٹی انٹرنیشنل پہ۔ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ یہ فرمائیے گا کہ مارکیٹس تو ڈیفینیٹلی اس تمام اس طرح کی ڈیولپمنٹ میں ان کا ایک ایگزیوبرنس ہم دیکھتے ہیں، ایک ایگزیوبرنس ہمیں نظر آتی ہے، وہ اکراس دا بورڈ نظر آ رہی ہے۔ حالانکہ یہ اس طرح کے اناؤنسمنٹ اور اس قسم کا ماحول اس جنگ میں ہم نے کئی بار دیکھا ہے، لیکن اس دفعہ جو کانفیڈنس کا لیول ہے وہ کچھ زیادہ ہی ہے، کیونکہ باقاعدہ اس کو ایران نے بھی سبسکرائب کیا ہے، پاکستان نے اناؤنس کیا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس کا باقاعدہ اعلان کیا ہے۔ اس وقت اس میں جو ہے وہ شک کم نظر آ رہا ہے۔ السلام علیکم گاؤن صاحب، ڈیفینیٹلی آئی تھنک اس میں جو فارم ہے نیگوشیشن کی اور پیکٹ جو فارم ہو رہا ہے اس کی ڈیٹیلز بہت زیادہ ہیں کمپیئر ٹو دا لاسٹ فیو انسٹنسز جو آپ نے مینشن کیا، اور بلڈ اپ ہوتا رہا ہے سنس دا سیز فائر ان اپریل جو پاکستان نے ہی نیگوشیٹ کروایا تھا۔ سو اس میں جو ڈیٹیلز ہیں وہ زیادہ ہیں، اور آئی تھنک مارکیٹس ہیو آلسو لرنڈ کہ یو ایس اور ایران کی جو ایپیٹائٹ ہے to go into open warfare is very low، کیونکہ یہ سیز فائر کافی دفعہ ٹیسٹ بھی ہوا ہے، اور every time both parties have gone back and retrenched کہ بھئی کہ open warfare دوبارہ نہ سٹارٹ ہو جائے۔ تو آئی تھنک وہ کانفیڈنس جو ہے وہ ایونٹس اور ریالٹیز جو بلڈ اپ ہے اس کی بیسس پہ آ رہا ہے، اور جو فارم ہے اور ڈیٹیل ہے وہ پہلے سے کافی زیادہ ہے۔ یہ جو اب ہم نے رسپانس دیکھا ہے مارکیٹس کا ان ٹرمز آف نمبر، اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا، not just the commodity market, not just the oil market, but overall markets کا بھی ہم پوری گلوبل ہمارے پاس رسپانس سامنے ہے اس وقت۔
सो गामी साहब बेसिकली जो मार्केट्स में जो ट्रेंड जो मेजर शिफ्ट हुआ था वो तो सीज फायर के बाद हमने देखा था, अप्रैल के सीज फायर के बाद बहुत क्लियर ट्रेंड शिफ्ट हुआ था, वॉलेटिलिटी थी, मगर मार्केट्स हैव स्टार्टेड टू गो अप, स्पेशली लेड बाय एआई थीम इन द यूएस एंड इन एशिया। और ऑयल वाज स्टिकी एट हायर लेवल्स, बट वो जो कोरिलेशन हम देख रहे थे ऑयल की और मार्केट्स जनरली की, वो कम होनी शुरू हो गई थी। और उन कंट्रीज में जहां पर ऑयल इंपोर्टर्स हैं इंक्लूडिंग पाकिस्तान, वहां पर प्रेशर थोड़ा ज़्यादा था, बट ओवरऑल डीलिंक होना शुरू हो गया था बिटवीन ऑयल एंड जनरल मार्केट्स। सो अब जो हो रहा है वो लिक्विडिटी आई है आईपीओज की वजह से यूएस में, उसकी वजह से भी सेंटिमेंट थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग था। और अब तो क्लियरली जब ऑयल 80 आप कह रहे थे अर्ली $80 पे आया है, तो अब साई ऑफ रिलीफ काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो एक पुश आया है towards all-time high levels in many of these markets. So overall जो environment में जो tail risk बैठा हुआ था कि यार oil दोबारा से $200 पे ना चला जाए, कहीं open war पे ना start हो जाए, I think that is being taken off the pricing currently as we see. डॉक्टर साहब, अब ये हम चले अर्ली 80s में तो हम आ गए हैं, लेकिन क्या आप लोगों की बहुत ज़बरदस्त इसको आप फॉलो करते हैं, मैसिव एक्सपर्टीज़ आप लोगों के पास है कि अच्छा ये तो हो गया कि जैसे अनाउंसमेंट आया उससे जो है ये मिड 90s से अब 100 के करीब से जो है ये आ गया 80s अर्ली 80s के अंदर, लेकिन क्या ये तो ये जो सिंकिंग थी ये तो होनी थी, लेकिन कब कितने अब कहाँ पर अब जाके ये रुकेगी बात, ये कि अब इससे ज़्यादा फर्दर जो है वो हम देखेंगे प्राइस डाउन होते हुए और इसको प्राइसेस को ऑयल प्राइसेस को प्लंज होते हुए। तो कामिल साहब, आप एज यू नो इस पे हमने काफ़ी पब्लिश किया है और हमारा व्यू हैज़ बीन एंड रिमेन्स के ऑयल फॉर द रेस्ट ऑफ द ईयर विल एवरेज समवेयर बिटवीन $85 to $90। उसकी कुछ वजूहात हैं। वो एक तो ये है कि जियोपॉलिटिकल रिस्क प्रीमियम तो अब ऑयल में आएगा, क्योंकि यू आर नॉट गोना गो बैक टू द प्री वॉर सेटिंग। ईरान हैज शोन कि वो दे हैव द कैपेबिलिटी टू शट डाउन द स्ट्रेट एनी टाइम दे वांट, और ये फ्रिजिलिटी अंडरलाइंग है। आपने इजराइल का रोल भी मेंशन किया, तो एक रिस्क फैक्टर प्राइसिंग थोड़ी बहुत ही तो रहेगी। बट मोर इम्पोर्टेंटली China has done a big favor to the world by reducing their imports. So Chinese oil imports went down by 5 million barrel a day, जो कि ऑलमोस्ट हाफ ऑफसेट कर गई थी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज की डिस्ट्रप्शन को, और यूएस ने अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ा दी थी। बट उसका रिजल्ट ओवरऑल ये आया है कि ग्लोबल इन्वेंट्रीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा गिर गई हैं। सो अ लॉट ऑफ कंट्रीज हैव कंज्यूम्ड देयर इन्वेंट्रीज। सो व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग इज कि जब ये स्ट्रेट खुलती है, ट्रैफिक नॉर्मलाइज होनी शुरू होती है, तो यू विल सी अ इन्वेंट्री रीबिल्ड और इवन बियॉन्ड द नॉर्मल लेवल्स, क्योंकि अब लोगों को भी डर लग गया कि कभी भी चोक पॉइंट जो है वो एक्टिवेट हो सकता है विदाउट आउटसाइड ऑफ देयर कंट्रोल। सो वी थिंक कि एक डिमांड फेज आएगा काफी स्ट्रॉन्ग, जहां पे इन्वेंट्री रीबिल्ड होगी और ऑयल विल एवरेज अराउंड $85 to $90 इन दिस काइंड ऑफ एनवायरनमेंट। सर ये बताएं कि इसमें अब पाकिस्तान का जो रोल है, जाहिर है कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट है, इसमें बड़ा क्रिटिकल रोल पाकिस्तान कर रहा है, मीडिएट करना टू एंड फ्रो तेहरान, इस्लामाबाद, वाशिंगटन, और बहुत ही पाकिस्तान का बहुत प्रोनाउंस, बहुत ही एक प्रोमिनेंट रोल इसमें रहा है। और अब ऑब्वियसली जब ये सील भी हो गई है एक तरह से एकॉर्ड, तो वो उसमें भी पाकिस्तान का रोल रहा है। इसको कैसे आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए, आपके नज़दीक इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, व्हाट डज इट टेल फॉर पाकिस्तान फ्यूचर और इकॉनमी और ग्लोबल स्टेचर के हवाले से। So, पहली बात तो कामरान साहब, it's a moment of proud for every Pakistani anywhere in the world, and it's a historic moment, no doubt about it. और काफ़ी consequential negotiation है ये इस सेंचुरी की, और पाकिस्तान ने clearly leadership दिखाई है, skill दिखाई है in navigating that. This is not an easy environment. आम negotiation आसान नहीं होती. This is, you're talking about a very complicated historical जिसके context है war का. So पाकिस्तान का I think जो role है इस वक्त, तो आपने mention किया जो stature, और तो world खुद appreciate कर रही है। UK Prime Minister, where I am, have directly appreciated the role in addition to other leaders. But हमारा जो region है अब, जो वेस्ट एशिया और मिडल ईस्ट है, दिस इज गोइंग थ्रू अ स्ट्रक्चरल चेंज।
US का role as a security provider is going to be reassessed potentially. Iran का reassertive होना and how they relationship with Gulf countries is going to be very important. और इन सब चीज़ों में पाकिस्तान का important long-term role है. We do think that Pakistan can play a very important middle power role, जिसमें storages, ports or diversification from these key choke points can become a very important economic proposition for Pakistan. और वैसे भी आप blocks appear होना शुरू हो रहे हैं जिसमें Israel, India और UAE for example, या Qatar, Turkey, Saudi, Pakistan. So ये काफ़ी बड़ी changes हैं जिस पे this will be here for many years to come. और पाकिस्तान has no choice but to engage. अब the question is कि आपने इसको positively और economically strongly engage करना है या फिर you miss the opportunity once again. But पाकिस्तान के पास disengagement का luxury नहीं है because of their geography, because of their relationship with the countries on our western border and of course the Middle East. डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि अब ये अकॉर्ड जो है ये हिस्टोरिक है, बहुत बड़ी चीज़ है जो होने जा रही है. 47 साल बाद, 50 साल बाद US ईरान जो है वो एनिमोसिटी के ख़त्म होने की एक सूरत नज़र आ रही है. ये डील जो है इसको इस्लामाबाद अकॉर्ड कहा गया है. अभी ईरानी ऑफिशियल स्टेटमेंट में भी इसको कहा गया है कि ये MOU इस्लामाबाद MOU जो है ये है. वाई जिनीवा, ये जिनीवा में क्यों साइन हो रहा है? So पाकिस्तान इज होस्ट, पाकिस्तान मेज़बान भी है. हाँ जी, Pakistan is host, and I think I would think this is probably a more trivial point in the wider thing, क्योंकि पाकिस्तान का role has been very very clear. It was Prime Minister Shehbaz Sharif who broke the news. आपको याद होगा इंडिया पाकिस्तान में प्रेसिडेंट ट्रंप ने न्यूज़ ब्रेक की थी, सीज फायर की. इस दफ़ा पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर broke that news, and I think it's very important उनका रोल है. I think it could be various other factors of timing, security needs and other things, but I would think कि भाई कि जो important development तो ये है कि पाकिस्तान has played that very important role, और and the world over is appreciating that. थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान अहमद. पाकिस्तान के लिए अच्छे दिनों में कल का दिन और परसों का दिन बहुत ही अहम था. पाकिस्तान के पिछले 24 से 48 घंटे गैर मामूली तौर पे पॉजिटिव रहे. एक तरफ फेडरल बजट 2026-27 को कारोबारी बरादरी, सरमायाकारों और तनख्वाहदार अवाम की जानिब से मजमूई तौर पे बहुत पॉजिटिव देखा गया. आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने पॉलिसी रेट यानी कि इंटरेस्ट रेट 11.5% बरकरार रखने का फैसला किया, क्योंकि खदशा ये था कि मज़ीद इंटरेस्ट रेट में इजाफा ना हो जाए. दूसरी जानिब मिडल ईस्ट में ईरान अमेरिका कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सिफारती सरगर्मियों को ग्लोबल लेवल पर बहुत सराहा जा रहा है. गोया माशी लिहाज से भी अच्छी खबरें हैं. दुनिया के हवाले से भी ग्लोबल प्रेस्टीज में पाकिस्तान की इमेज में बेहतरीन इजाफा हो रहा है. एक बहुत उम्दा सफ़र का आगाज़ है, लेकिन बहरहाल ये आगाज़ है, अंजाम नहीं. अंजाम अभी बाकी है, क्योंकि सफ़र बहुत तवील है और मुश्किल है. ये याद दिलाना आपको बहुत ज़रूरी है, आपको भी और सरकारी इदारों को भी. जैसे कि तवक्की थी, ग्लोबल मार्केट्स ने इस आलमी डेवलपमेंट को इंतहाई पॉजिटिव अंदाज में देखा. हमने इसका जिक्र भी किया. इसका असर आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी देखा गया. KSE 100 इंडेक्स तकरीबन 4,600 पॉइंट यानी 2.7% इजाफे के साथ तकरीबन 1,77,000 पॉइंट्स पर बंद हुआ है. कई सालों के बाद पहली मरतबा पाकिस्तान का बजट ये इशारा दे रहा है कि हुकूमत सिर्फ इकॉनमी को संभालने नहीं बल्कि उसे दोबारा आगे बढ़ाने की भी कोशिश करना चाहती है. यही वजह है कि इस बजट को स्टेबलाइजेशन से ग्रोथ की तरफ एक कॉशियस मुंतकली के तौर पे देखा जा रहा है. सैलरी क्लास पर टैक्स शरह में कमी, सुपर टैक्स के खात्मे, एक्सपोर्ट सेक्टर पर एडवांस टैक्स में कमी, रियल एस्टेट सेक्टर के लिए टैक्सेस में रिलीफ, ये सब बजट के बहुत ही पॉजिटिव और प्रोमिनेंट पहलू हैं. गोया तरक्की की शाहराह पाकिस्तान की मुंतज़िर है. ताहम बजट के सामने कई बड़े चैलेंजेस अब भी मौजूद हैं, जिनमें सबसे बड़ा चैलेंज रेवेन्यू कलेक्शन है. पिछले 5 साल में टैक्स वसूली दुगनी होने के बावजूद मुल्क की टैक्स टू GDP शरह 10% से ऊपर नहीं जा सकी है. FBR की कारकर्दगी का ये हाल है कि मौजूदा माली साल में 3 बार रेवेन्यू टारगेट रिवाइज करने के बावजूद
13 ट्रिलियन रुपीस का टारगेट पूरा होता नजर नहीं आया। फिर भी हुकूमत ने FBR के लिए मौजूदा माली साल में 15,264 बिलियन रुपीस का टारगेट मुकर्रर किया है। करप्शन के खात्मे के लिए फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब ने टैक्स पेयर्स और FBR के अफसरान के दरमियान डायरेक्ट राब्ता ख़त्म करने, जदीद फेसलेस निज़ाम मुतारिफ करने का ऐलान किया है। द न्यू टैक्स ऑपरेटिंग मॉडल, हम इसको ऑटोमेशन की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, AI की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, ह्यूमन इंटरवेंशन को कम कर रहे हैं। जो हमने कस्टम्स में फेसलेस किया उसी को इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स में लाना चाह रहे हैं और इंशाल्लाह लाएंगे। बहुत सारे मुल्कों ने इस पे काम किया है। हमारे एक नेबरिंग कंट्री ने कोई 5-6 साल पहले शुरू किया था, जो हम फेसलेस IR वाली साइड पे लेके आ रहे हैं, और उन्होंने कुछ उसमें सीखा भी, कुछ गलतियां भी कुछ सीखा। तो अच्छी बात यह है कि हमें वो सारी इंफॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल है। देखिए, हमारा जो 80-85% मसला है ना, वो है कि इंडिविजुअल्स को बहुत तंग किया जा रहा है। ये ना कलूजन को और हैरेसमेंट को रोकने का मॉडल है, ये टैक्स बढ़ाने का मॉडल है, सच नहीं है। माहिरीन का ये भी कहना है कि हुकूमत का ये इक़दाम बज़ाहिर उन्हीं लोगों के लिए है जो पहले से टैक्स निज़ाम में शामिल हैं, लेकिन टैक्स चोरों को निज़ाम में लाने के लिए कुछ आउट ऑफ द बॉक्स करना पड़ेगा। मुल्क में तकरीबन 21 करोड़ बैंक अकाउंट्स हैं, जिनमें से 9 करोड़ असल डिपॉजिटर्स हैं, 4.5 करोड़ बिजली और 1 करोड़ से ज़ायद गैस कनेक्शन मौजूद हैं, जायदादें हैं, गाड़ियां हैं, इकनॉमिक सरगर्मियों का एक बड़ा दायरा मौजूद है। क्या ये मालूमात ये बताने के लिए काफ़ी नहीं कि कौन इकनॉमिक सरगर्मी में हिस्सा ले रहा है, कौन टैक्स निज़ाम से बाहर है? गोया कि एक बहुत बड़ा निज़ाम है जो टैक्स निज़ाम से बाहर है। इसीलिए पाकिस्तान में करेंसी इन सर्कुलेशन दुनिया में सबसे ज़्यादा जिन ममालिक में है, पाकिस्तान में है, और जो तकरीबन अब 12.5 खरब रुपए के करीब है, यानी करेंसीज में काम हो रहा है। डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी से ये सब मामला दूर है, लेकिन असल कामयाबी उसी वक्त होगी। इसीलिए हम कहते हैं जब रेवेन्यू चंद लाख लोगों से नहीं बल्कि इकॉनमी के वसी तर हिस्से से आएगा, जब टैक्स का बहुत ज़्यादा लोगों में तकसीम होगा, सरमायाकारी उसी वक्त बढ़ेगी, शरह सूद मजीद उसी वक्त कम होगी, कारोबार को उसी वक्त सहारा मिलेगा और इकनॉमिक स्टेबिलिटी आगे बढ़ेगी और एक ग्रोथ का सफ़र शुरू करेगी। क्योंकि अभी भी 4% की ग्रोथ का टारगेट ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई नाकाफ़ी है। ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी काफ़ी नहीं है। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और प्रोडक्शन कैपेसिटी में नुमाया इजाफा भी चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान की कहानी, पाकिस्तान की स्टोरी होप की स्टोरी ज़रूर है, लेकिन अभी ये कहानी अपने बिल्कुल इब्तदाई चैप्टर्स में है। आने वाले महीने बताएंगे कि क्या ये पॉजिटिव बिगिनिंग जो कि पाकिस्तान के लिए नाउ और नेवर वाला मौका है, ये इस वक्त पाकिस्तान के हाथ में है, और देखना ये है कि पाकिस्तान इस बार इस अपॉर्चुनिटी का कितना फ़ायदा उठाता है। ये जानने की कोशिश करते हैं। हुकूमत का हमें मौक़िफ़ देंगे। हमारे साथ मौजूद है रेवेन्यू अफेयर्स के, इंडस्ट्रियल अफेयर्स के, कॉमर्स अफेयर्स के बहुत मुस्तनद माहिर है जनाब हारून अख्तर ख़ान हमारे साथ मौजूद हैं। इंचार्ज मिनिस्टर भी हैं इंडस्ट्रीज़ और प्रोडक्शन के, और हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के नामवर बिजनेस लीडर जनाब शाहिद अली हबीब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आरिफ हबीब लिमिटेड। हम सब ये फरमाइएगा कि ऑब्वियसली एक बार फिर वी आर वेरी वेल प्लेस्ड कि हम एक ग्रोथ का, एक तरक्की का, एक बेहतरी का सफ़र शुरू करें। इंटरनली भी हमारी जो बजट प्रपोजल्स आए हैं उनको बहुत वेलकम किया जा रहा है। इसी वक्त हमें ग्लोबल जो है हमारी प्रेस्टीज में बहुत ही सिग्निफिकेंट इजाफा होता नज़र आ रहा है। ऑयल प्राइसेस कम हो रही हैं। अभी सेंट्रल बैंक ने फैसला किया है कि वो इंटरेस्ट रेट को बरकरार रखेंगे। ऑल इन ऑल अगेन एक नाउ और नेवर वाली सिचुएशन है। हुकूमत इस हवाले से कितनी तैयार है? कामरान खान साहब, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का। ये सारा जो बजट में आप नज़र आ रहे हैं, इसके पीछे बहुत एफर्ट है लेड बाय द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और इसमें पूरे 6-7 महीने की बहस के बाद और फंड के साथ मशवरे के बाद हम यहाँ तक पहुँचे हैं। देवर मेजर रोड ब्लॉक्स, बट अल्लाह ने बड़ा अच्छा किया कि हम इस लेवल तक पहुँचे हैं कि अब हम ग्रोथ देख सकें। देखें कामरान खान साहब, हमारे मुल्क में ग्रोथ का कोई मसला नहीं है। मैं समझता हूँ, क्योंकि मैं बिज़नेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं समझता हूँ हम
आज के दिन 7% GDP ग्रोथ पे जा सकते हैं और कंटिन्यू कर सकते हैं 5 से 10 साल के लिए। हमारा प्रॉब्लम जो है वो करंट अकाउंट है और करंट अकाउंट में है ट्रेड डेफिसिट। सो हमने ऐसी ग्रोथ करनी है विच हैज़ टू बी लेड बाय द एक्सपोर्ट। दैट मीन्स के जब हम ग्रोथ करें तो एक्सपोर्ट का रेट ऑफ ग्रोथ जो है वो इंपोर्ट से ज़्यादा तेज़ी से चले और 5-6 साल के बाद हम इस लेवल पे पहुंच जाएं कि हम ट्रेड न्यूट्रल हो जाएं। ये जो सारे इस वक्त बेनिफिट्स दिए गए हैं एक्सपोर्टर्स के लिए, मेरा ये ख्याल है कि दिस इज़ गोइंग टू ट्रिगर ए गुड export growth rate. I personally think it's my gut feel that we will cross the target set like 32 कुछ billion dollar का target set किया अगले साल के लिए, क्योंकि आपने जो 1% एडवांस टैक्स था वो ख़त्म किया, उससे लिक्विडिटी का बड़ा असर पड़ रहा था। आपने तमाम एक्सपोर्ट के लिए छोटी कंपनी हो या बड़ी कंपनी हो, 50 करोड़ से कम हो या ज़्यादा हो, आपने सुपर टैक्स ख़त्म कर दिया। दैट्स ए मेजर स्टेप। इसके अलावा आपने जो एक्सपोर्ट रीफाइनेंस है उसकी जो मैग्नीट्यूड है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। मतलब अगर पहले ट्रिलियन का मैग्नीट्यूड था, अब इससे मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, बट 1.5 to 1.8 ट्रिलियन चला जाएगा। इसके अलावा पहले 3 महीने पहले से 300 बेसिस पॉइंट्स कम पॉलिसी रेट पे एक्सपोर्टर को रीफाइनेंस मिला था। वो प्राइम मिनिस्टर 600 बेस पॉइंट्स के है फॉर अंटिल जून 30, पर इसको कंटिन्यू कर रहे हैं। सो ये जो इम्पटस होगा ये एक्सपोर्टर के लिए बहुत बड़ा होगा। दूसरी बात ये, प्लीज़ एक चीज़ में इधर ही आपको रोकूंगा कि ये जो रिफंड्स के पैसे हैं ये तो इनके पैसे हैं ना, ये आपने 400 बिलियन अपने पास रखे हैं, ये तो वापस करें ना उनको। अब आ गया ना बजट, आपने गिन लिए इसको कि आपने इसमें ये आपकी एक्यूमुलेशन है, इसको वापस तो करें ना। ऐसे कैसे चलेगा? बहुत अच्छा पॉइंट है, बहुत अच्छा पॉइंट है। आई थिंक सूनर और लेटर FBR एक ऐसे सिस्टम में आएगा जैसे दुनिया की डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं कि अल्लाह करे हमारी जिंदगी में आ जाए। अरुण भाई अभी तक तो नहीं आया। नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ तो वी विल रीच ए पॉइंट जब रिफंड क्लेम होता है फ़ौरन मिल जाता है, देन दी ओनस इज़ ऑन FBR टू मेक श्योर कि वो रिफंड सही क्लेम किया गया और बाद में आए, जैसे अमेरिका में होता है हर जगह। शायद भाई ये बताइएगा कि ये जो बजट का है और जिसमें कि अभी बड़ी बातें गिनवाई हैं हारून अख्तर खान साहब ने, बिल्कुल सही कि बड़े इंसेंटिव्स हैं एक्सपोर्टर्स के लिए। और आज शुद्ध मार्केट में हमने देखा कि टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर उस पर कुछ एक पॉजिटिव रिस्पांस भी नज़र आया है। मार्केट तो बहरहाल करती, लेकिन ये बताइए कि ऑल इन ऑल ये जो बिल्कुल सही कहा उन्होंने कि हमारा ट्रेड डिफिसिट कम होगा तो हम ग्रोथ पे जाएंगे, और जब ग्रोथ पे जाएंगे तो ऑब्वियसली हम सस्टेन्ड ग्रोथ कर सकते हैं। आज क्या इसकी एविडेंस है इस बजट के बाद, इन तमाम सूरत हाल के बावजूद, कि हम कम अज़ कम अपने इस दफ़ा के तो एक्सपोर्ट्स के टारगेट पूरे करें? नहीं, आपकी बात बिल्कुल सही है। हारून साहब ने बहुत अच्छी बातें गिनवाई और मेरे ख़्याल से इन्वेस्टर्स जो हैं वो बड़े एक्साइटेड हैं, क्योंकि आफ्टर अ लॉन्ग टाइम ऐसा बजट दिया गया है जिसमें रिलीफ मेजर्स लिए गए हैं। और ऐसा नहीं है कि रिलीफ मेजर्स लेके हमने फ़िस्कल कंसोलिडेशन नहीं करी, इसमें फ़िस्कल कंसोलिडेशन भी है, इसमें फ़िस्कल डेफिसिट भी कर्टेल किया गया है। आई मीन इस दफ़ा अगर हम 3% का फ़िस्कल डेफिसिट है तो अगले साल का 3.6% का फ़िस्कल डेफिसिट है। अगर हमने जो एक होता है ना सरप्लस, एक होता है वो हम इसमें 2% का सरप्लस है जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जो कि हम 3 साल से हम सरप्लस करे जा रहे हैं, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और इसके अलावा देखिए ना, हमने बहुत ही एक लॉन्ग पीरियड था कि हम 8% के फ़िस्कल डेफिसिट पे चले गए थे 2022-23 में, अब हम 3% के फ़िस्कल डेफिसिट पे आ गए। अब इतना अच्छा रिफॉर्म्स किया है और इस रिफॉर्म प्रोसेस को अगर हम कंटिन्यू करें और रिलीफ मेजर्स भी देते रहें, जहां हम एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स हैं उनको हम थोड़ा रिलीफ दें और ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस करें, इससे हर कोई खुश रहता है। आई मीन सारे इन्वेस्टर्स जो हमारी मार्केट में तो सारे डॉक्यूमेंटेड हैं और सब लोग टैक्स पे करते हैं और वो इस चीज़ पे बहुत खुश होते हैं कि गवर्नमेंट अब ख़ुद चैलेंज लेना चाहती है, अब FBR को एक्टिवेट करना चाहती है और वो अपनी डिजिटाइजेशन से, कंप्लाइंस से, इन्फोर्समेंट से 600, 700, 750 बिलियन इकट्ठा करने का इन्होंने एक टारगेट रखा हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा टारगेट है और जिस पे अगर वो कर लेते हैं तो हमारे लिए बहुत अच्छा है। देखें ना, हम 7 ट्रिलियन का हमारा टैक्स रेवेन्यू था आज से 3 साल पहले, आज 15.2 ट्रिलियन का हम टारगेट कर रहे हैं, 13 ट्रिलियन को हम अचीव कर रहे हैं। ये बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है और इसमें हर किसी ने एक रोल प्ले किया है।
اور اس میں جو لوگ تھے, جو مارکیٹ میں لوگ تھے, وہ سپر ٹیکس کو. لیکن شاہد بھائی یہ آپ تو انڈیپینڈنٹ ہے نا, اس میں اگر وہ لوگ جو کہ ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں, وہ اکانومی جو کہ تقریباً 13 ٹریلین کی کیش کی اکانومی ہے, وہ اس میں شامل ہو تو ہم اس کو انکریجنگ بات سمجھیں گے نا. دیکھیں جو ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں وہ کیا تھے, ٹریڈرز تھے. ٹریڈرز تو ان کے لیے انہوں نے شروعات تو کری, جرنی شروع تو کری کہ 200 ملین سے کم والے کو یا 1% یا 25,000 یہ شروع کیا. اوپر والے کی انفورسمنٹ کی جائے گی, کمپلائنس کے تھرو کیا جائے گا. تو یہ شروعات تو کرنا ضروری ہے, اور یہ اللہ کا شکر ہے جو 3 سال پہلے ہم نے سوچا تھا یہ شروعات کیا. جو ایکسپورٹر کی آپ نے بات کری, ایکسپورٹر کے لیے تو بہت ہی اچھا ماشاءاللہ سے جو بعد میں فیصلہ کیا کہ سپر ٹیکس پورا ختم کرنے کا. یہ تو ایک مطلب ایک دوسرے کسی کے پاس نہیں ہے سپر ٹیکس کم, مطلب 8% کیا گیا ہے, اور 500 ملین والے کو بھی ختم کیا گیا ہے. تو یہ ایکسپورٹر کے لیے بہت بڑا انسینٹیو ہے, اور میرے خیال سے اب ایکسپورٹرز کو کوشش کرنی چاہیے کہ کسی طریقے سے ہم ایک اچھا ٹارگٹ اچیو کریں ایکسپورٹ کا, تاکہ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کم سے کم ہو اور ہم صرف اور صرف ریمیٹنسز پہ ریلائی نہ کریں. ڈیفینیٹلی ہارون بھائی, آپ نے جیسے کہا کہ ہمیں ٹریڈ ڈیفیسٹ کم کرنا ہے اور اس کے لیے ہمیں اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے, لیکن ریونیو بڑھانے کے لیے صرف وہ نہیں, ہمارے پاس تو ایک بہت بڑا ریونیو کا جو ایونیو ہے وہ تو ہمارے وہ لوگ ہیں جو کہ ٹیکس نیٹ کے اندر نہیں ہیں. مثال کے طور پہ کہ ہمارے کتنے بینک اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں, ہمارے کتنے کمرشل اور انڈسٹریل جو جن کے پاس کنیکشنز ہیں گیس کے اور الیکٹریسٹی کے وہ ہیں ہمارے پاس, کیا ان کا ریشو ہے کہ وہ ٹیکس پیئرز ہیں اور کتنا ٹیکس کریں. یہ آپ کے پاس ڈیٹا ہے, آپ خود کئی سال جو ہے ریونیو کے منسٹر رہے ہیں, اس میں کون سی راکٹ سائنس ہے کہ ہم اس کے آس پاس بھی نہیں پہنچ پاتے؟ بڑا اچھا سوال ہے کامران خان صاحب. یہ جو پچھلے 3-4 سال میں ایف بی آر نے اپنا ریونیو 7 ٹریلین سے 13 ٹریلین کیا ہے, یہ انہی میجرز کی وجہ سے کیا ہے, ورنہ اکانومی کی حالت نہیں تھی کہ آپ ریونیو ڈبل کر سکیں. اکانومی جو گرو کر رہی تھی 2 سے 3%, اور ایک ایسا سال پہ آیا تھا جہاں نیگیٹو تھی. اور یہ انہوں نے کچھ بڑے اچھے میجرز بھی لیے ہیں. پروڈکشن مانیٹرنگ جو شروع کی ہے, اس سے سیلز ٹیکس کی بھی بہت زیادہ گروتھ ہوئی ہے, اور سیلز ٹیکس کی وجہ سے جب پروڈکشن اکاؤنٹ ہو جائے گی تو انکم ٹیکس کی بھی گروتھ ہوئی ہے. اور یہ پہلے 3-4 سیکٹرز میں تھا, اب یہ تمام سیکٹرز میں جا رہے ہیں پرائم منسٹر کی ڈائریکشن کے مطابق. دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں یہ ایک بڑا مس انڈرسٹینڈنگ ہے. ایف بی آر کے پاس 24% جو ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ تو ہے ہی نہیں, اور سروس سیکٹر جو ہے وہ بھی نہیں ہے. تو اگر آپ ایف بی آر کے پاس جو سیکٹر ہیں اس کے اوپر لیں تو ان کی جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو ہے وہ 14 اور 15% کے درمیان ہوتا ہے, اور وہ ریجنل لیول میں اتنا برا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کو 18-19 ہونا چاہیے, بٹ پروونسز کو بھی چاہیے نا کہ اپنا جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو ہے اس کو ٹھیک کریں. وہ تو 24% جو ایگریکلچر ہے اس کے اندر 1% بھی نہیں ہے. سو دیٹ از دا پرابلم. تیسری چیز یہ ہے, آپ نے ایکسپورٹ کی بات کی, 3 مین چیزیں اس وقت پاکستان کے لیے, ایک ریزروز کے لیے, ایک ریمیٹنس ہے, ایک ایکسپورٹ ہے, اور ایک فورن انویسٹمنٹ ہے. ریمیٹنس آپ نے دیکھ لیا ہے, کچھ ہمیں بڑی ایڈوانٹیج ہوئی ہے اس کرائسس سے, انفارچونیٹ فار مینی کنٹریز, ہمارے لیے بھی, بٹ اس سے یہ ہوا ہے کہ یہاں پیسہ آنا شروع ہوا ہے, نہ صرف ریمیٹنس میں بلکہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں بھی ہے. دوسرا ہم نے ایکسپورٹ کے لیے آپ کو بتا دیا انسینٹیو. تیسرا فورن انویسٹمنٹ پہلے پاکستان سے جنریٹ ہوگی, اور یہ مارک مائی ورڈز اس کے بعد چین سے ہوگی. چین سے جتنی لارج سکیل اس وقت انویسٹمنٹ کی پروپوزلز آ رہی ہیں, جس کے اندر سٹیل مل بھی ہے, الومینم سمیلٹر بھی ہے, اس کے اندر بیٹری انرجی سٹوریج سسٹمز ہیں, اس کے اندر موبائل مینوفیکچرنگ کمپنیز ہیں, اس میں الیکٹرک وہیکلز ہیں. اٹ از امینس. سو ہمیں, آپ میری انڈسٹریل پالیسی کا ہمیشہ ذکر کرتے ہیں, مجھے یہ ٹیکس انسینٹیوز کا انتظار تھا which will become a part of the industrial policy and very soon we are going to roll that out. اس کے علاوہ ہم بیٹری انرجی سٹوریج سسٹم جو سولر کے ساتھ لگیں گے اس کی پالیسی لا رہے ہیں. پھر الیکٹرک وہیکلز کی آلریڈی پالیسی ہے, ڈبل ٹرپل ہو گئی الیکٹرک وہیکلز کی سیل. اس کے علاوہ ہم سولر مینوفیکچرنگ لا رہے ہیں, مینوفیکچرنگ آف موبائل فون جو ابھی اسمبل ہو رہا ہے, یہ سارا ہو رہا ہے. پچھلے 1 سال میں 4-5 کانفرنسز چائنا کے ساتھ تو میں نے اٹینڈ کی ہیں.
So there is a lot of potential, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو پاکستان کی انٹرنیشنل سچویشن ہو گئی ہے اور دنیا کی اٹینشن ادھر ہوئی ہے، اور پاکستان میں not be yet a tax haven but Pakistan is becoming a safe haven in the region. ہارون بھائی، اس میں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں نا. ایک تو مجھے ذرا سا یہ بتائیے گا کہ جو بھی اب اگلے سال ایکسپینشن، جب یہ ٹیکس آپ بتا رہے ہیں بہت اچھی انسینٹیوز آ گئے ہیں، ہر لحاظ سے انٹرنیشنلی ہمیں فائدہ ہو رہا ہے، یہ تمام چیزیں وی آر ویری ویری ویل پلیسڈ ابھی اس وقت کی صورتحال ہے. تو ایک مجھے بتائیے کہ کہاں پر ہم گروتھ دیکھیں گے. دوسری چیز مجھے یہ بتا دیجئے، انڈسٹریل گروتھ کی بات کر رہا ہوں میں، اور مجھے یہ بتا دیجئے کہ یہ انڈسٹریل گروتھ ہو جائے گی، یہ تمام چیزیں ہو جائیں گی، اور اس کے ساتھ کیا آپ کو وے فارورڈ فردر کہاں کہاں ہمیں نظر آئے گا خاص طور پہ اس سال کے دوران؟ جی ویری امپورٹنٹ. میں اس لیے اتنا کانفیڈنٹ ہوں کامران خان صاحب کہ ایک تو گورنمنٹ میں سٹیبلٹی بڑھی ہے اللہ کے فضل سے، انڈرسٹینڈنگ بڑھی ہے آپس میں پاورز کی. دوسری، پرائم منسٹر ہر چیز کے اوپر فوکس ہے اور اسپیشلی ان کا اکانومی پہ فوکس ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ پرائم منسٹر بلیوز دیٹ پاکستان کا فیوچر ہے انڈسٹریلائزیشن میں بٹ ایکسپورٹ لیڈ، اور یہاں جو آپ کو گروتھ نظر آئے گی وہ الیکٹرک وہیکلز کی مینوفیکچرنگ میں. آپ دیکھیں پچھلے ایک مہینے میں 4 تو فنکشنز میں نے اٹینڈ کیے ہیں. 2 نئے ماڈلز ہیں الیکٹرک وہیکلز کے، گاڑیوں کے 4 ویلر کے، اور 2-3 ماڈلز ہیں آف موٹر سائیکل کے. امپورٹ بیسڈ بیٹری انرجی اسٹوریج سسٹم، یہ سارا یہ امپورٹ بیسڈ سیکٹر ہے نا، یہ جو خاص طور پر بہت اچھا سوال ہے یہ، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. اب جو ہم آٹو پالیسی لے کے آ رہے ہیں اس کے اندر ہم یہ کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ انٹرنل کمبشن انجن میں ایکسپورٹ پہ تو ہم پیچھے رہ گئے، بٹ الیکٹرک وہیکل اور بیٹری انرجی سسٹم میں کیونکہ یہ نئی چیزیں اور یہ دنیا میں نئی چیزیں آ رہی ہیں، یہاں پاکستان اپنا مینوفیکچرنگ ہب چائنا کے ساتھ مل کے بنا سکتا ہے. اس سٹیج میں ہم اپنی پالیسی میں ایسی چیزیں لے کے آ رہے ہیں جس کے اندر کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی اور کاسٹ آف والیوم زیادہ ہوگی، جس کی وجہ سے ہم ایکسپورٹ کمپیٹیٹیو ہو سکتے ہیں. بیٹری انرجی از اندر ریولوشن. جس طرح سولر آیا تھا، بٹ ہم دس ٹائم وی آر ناٹ گوئنگ ٹو میک اے مسٹیک. سولر ہم نے سارا امپورٹ کیا تھا، اب جو بیٹری سولر کے ساتھ اٹیچ ہوگی تاکہ شام کو رات کو بھی آپ کے پاس رینیویبل انرجی آئے، وہ اس کی مینوفیکچرنگ کی ہم فیسلٹیز یہاں لگا رہے ہیں تاکہ وہ پوری کی پوری بیٹری نہ آئے بلکہ یہاں پارٹس آئیں اور یہاں نہ صرف اسمبل ہو بلکہ مینوفیکچر بھی ہو. تو یہ سارے میجرز لے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آئی ٹی کے اندر پرائم منسٹر کا بڑا فوکس ہے، ایگریکلچر میں بڑا فوکس ہے. پرائم منسٹر خاص انٹرسٹ لیتے ہیں ان 2 سیکٹرز میں، اور آئی ٹی میں ہماری بہت اچھی گروتھ ہے. وی آر گوئنگ ٹو کراس $4.2 billion اور سو دس ایئر، اینڈ نیکسٹ ایئر یو آر گوئنگ ٹو سے کہ the highest growth is going to be in IT. شاہد بھائی، آپ کو کتنا یہ جو پرومسز ہیں یا جو پراسپیکٹس ہیں ابھی ہارون اختر خان صاحب نے بتائے ہیں، اب ڈیفینیٹلی یہ سال جو ہے یہ پاکستان کے لیے دوسرے سالوں کے مقابلے میں پوسٹ بجٹ جو میں سینٹیمنٹس دیکھ رہا ہوں، جو حالات دیکھ رہا ہوں، یہ ساری ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا پوٹینشیل، بہت بڑی اپرچونٹی نظر آ رہی ہے. How much are we on the course to make best use of this? I think یہ جو بجٹ آیا ہے اس میں ڈائریکشن بہت ہی اچھی دی گئی ہے، اور جیسے ہارون صاحب نے کہا نا کہ ہمارے بہت بڑا پوٹینشیل ہے، ہمارا ایگریکلچر کا، ہمارا آئی ٹی کا، کنسٹرکشن کا بہت بڑا پوٹینشیل ہے. بیکاز کنسٹرکشن کی وجہ سے بہت سارے سیکٹرز جو ہیں وہ یوٹیلائزیشن لیول ان کا بڑھ جائے گا، سیمنٹ کا، اسٹیل کا، ٹائلز کا، سیرامکس، مطلب ان سب چیزوں کا یوٹیلائزیشن لیول بڑھے گا، اور جو کہ کم یوٹیلائزیشن پہ چل رہے ہیں. تو میرا خیال سے، اور جو لیبر جو ہے سب سے زیادہ امپلائمنٹ جنریٹنگ جو سیکٹرز ہیں وہ بھی ایگریکلچر ہے اور کنسٹرکشن ہے اور آئی ٹی ہے. اور یہ ایسے سیکٹرز ہیں جس میں اگر گروتھ ہو تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نہیں ہوتا، مطلب امپورٹ لیڈ گروتھ نہیں ہے. یہ اس میں کم سے کم میرے خیال سے امپورٹ یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور آئی ٹی میں تو بالکل بھی یوز نہیں ہوتا، ایگریکلچر میں نہیں ہوتا، صرف کنسٹرکشن میں تھوڑا سا امپورٹ ہوتا ہے. تو میرا خیال سے، اور اس میں امپلائمنٹ جیسے ایک کیلکولیشن ہے کہ 1 ملین کی انویسٹمنٹ پہ ایک ورک فورس جو ہے نا وہ کنسٹرکشن میں ہوتی ہے، ریئل اسٹیٹ میں. تو میرا خیال سے ایسے سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے جس کی وجہ سے برڈن بھی نہ ہو اور جس کی وجہ سے امپورٹ لیڈ گروتھ بھی نہ ہو بلکہ ڈومیسٹک لیڈ گروتھ ہو. اور اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ یہاں سے ہم لوگ
بہت زیادہ آگے بڑھ سکتے ہیں، اور ہمیں اگر ایف بی آر بھی اگر اس میں بہت زیادہ کوشش کرے تو ہمارا ٹیکسیشن بھی اچھا ہو سکتا ہے۔ ایف بی آر تو میک اور بریک ہے۔ مجھے یہ بتائیے شاہد بھائی کہ ایک اور ایونیو جس کی بات نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں انفلوز چاہیے، ہمیں ڈالرز چاہیے، ٹھیک ہے، کوئی اسٹیبل قسم کے ڈالرز ہیں، کوئی ٹھیک ہے جو کہ فلوئڈ ہوتے ہیں، آ جا سکتے ہیں، مگر ایک بہت بڑا ایونیو ہماری مارکیٹ ہے جس نے کہ بیسٹ پرفارمنس دی ہے، بیسٹ پوٹینشیل دکھایا ہے، بیسٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دس اسٹاک مارکیٹ۔ مگر یہاں فارورڈ پورٹ فولیو انویسٹمنٹ جو ہے یہ اس کا ایکزوڈس ہی ہوتا رہا ہے، یہاں پہ فریش اس کا جو پوٹینشیل ہے وہ کیوں نہیں ہارڈنس ہو پا رہا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی طرف کیوں نہیں رخ کر رہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک اچھی چیز بتاتا ہوں جو کہ فورن پورٹ فولیو انویسٹمنٹ کی بھی بات کرتا ہوں۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، ٹھیک ہے نا؟ جو 35 ملین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کری تھی 2021 میں 20 میں لانگ مارچ گروپ نے، سروس لانگ مارچ کے اندر، آج اس کا گونگ سیریمنی تھی، آج فرسٹ ڈے آف ٹریڈ تھا، اس کی جو 35 ملین ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہے اس کی ویلیو ہو گئی ہے 225 ملین ڈالر۔ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، 225 ملین ڈالر ہو گئی ہے یہ 4 سال میں۔ تو یہ ہم فارینرز کو جب یہ پرائم منسٹر صاحب جب چائنا میں گئے تھے تو یہ پریزنٹ کیا گیا تھا چائنیز انویسٹرز کو کہ پاکستان کتنی اچھی جگہ ہے جہاں پہ اگر آپ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کریں گے تو اتنا بڑا پوٹینشیل ہے۔ اسی جگہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، ایک اور بڑی انویسٹمنٹ آئی ہے، آپ کو پتا ہوگا ٹائلز انڈسٹری کے اندر۔ پاکستان جو ہے بہت ٹائلز جو ہے وہ وہاں سے امپورٹ کرتا تھا، وہ 3 بڑی انڈسٹریز لگی ہیں، سی پیک کے اندر آئی ہیں۔ آپ کے یہاں اتنا یہ جو آؤٹ آف بک کام ہوتا ہے، اتنی انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے، اتنی میں آپ کو پوری ذمہ داری سے بتا سکتا ہوں کہ وہ بیچارے جو یہاں پر آئے انہوں نے انویسٹمنٹ کی، یا تو وہ لپیٹ کے واپس چلے جاتے ہیں یا پھر وہ اسی راستے میں چلتے کہ بھائی یہاں پہ زمانہ ہی جو ہے وہ آؤٹ آف بک والا ہے، وہ بھی بیچارے سب آؤٹ آف بک کام کر رہے ہیں۔ یہ ہم اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مار رہے ہیں شاید بھائی، ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ کامران بھائی یہ تو آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے نا سیکٹر، آپ کو وہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے سیکٹر، اور فورن انویسٹر جو آتا ہے اس کو اپنی بھی ڈیو ڈیلیجنس کرنی ہے اور تھرو ریسرچ کرنی ہے اور اس کے بعد ہی آنا ہے۔ ظاہر ہے وہ سیکٹر جس میں انڈاکیومنٹڈ زیادہ ہوتا ہے اس میں اس کو آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب یہ والا سیکٹر تو ایسے تھا جس میں یا تو امپورٹ سبسٹیٹیوشن تھی، مگر یہاں اسمگلنگ ہے نا، نہیں لیکن اگر اسمگلنگ بیچارے کا سب سے بڑا تھریٹ یہ ہے کہ ہم آدھا ہمارے ٹائرز اسمگل ہوتے ہیں۔ کامران بھائی اگر اسمگلنگ بھی ہے تو اس کی کاسٹ آف پروڈکشن اتنی کم ہے کہ اسمگلنگ بھی اس کو بیٹ نہیں کر سکتا۔ مطلب چائنا نے اس کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر کے دیا، اور اتنا ٹیکنالوجی اچھا ٹرانسفر کر کے دے دیا کہ اس کا $2.1 پر kg کا ٹائر ہے کمپیئر ٹو اسمگلنگ جو کہ زیادہ مہنگا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ آپ اس کو اتنا وائبل کر لیں، اتنا کاسٹ آف پروڈکشن، ویتنام سے اچھی کاسٹ آف پروڈکٹیوٹی ہے، تھائی لینڈ سے اور کمبوڈیا سے اچھی کاسٹ آف پروڈکٹیوٹی ہے۔ تو میرے خیال سے یہ جب فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آتی ہے تو اس کی ایگزامپلس کریٹ ہوتی ہیں اور پھر فورن پورٹ فولیو انویسٹمنٹ بھی آنا شروع ہوتی ہے۔ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ آج ہم 300-350 ملین ڈالر کی فورن پورٹ فولیو انویسٹمنٹ پہ کھڑے ہیں کمپیئر ٹو 16-17 بلین ڈالرز آف مارکیٹ کیپٹلائزیشن، فری فلوٹ مارکیٹ کیپٹلائزیشن، اور یہ ہوتی تھی کوئی 5.5-6 بلین ڈالر 2017-18 میں، کم ہوئی ہے، دیر از نو ڈاؤٹ۔ لیکن اس کی وجہ صرف ہماری مارکیٹ نہیں ہے، اس کی وجہ یہ کہ سارا پیسہ جو ہے وہ US مارکیٹ میں چلا گیا ہے، سارا پیسہ فرنٹیئر مارکیٹ سے نکل کے ڈیولپ مارکیٹ میں اور ایمرجنگ مارکیٹ میں چلا گیا۔ پاکستان از پارٹ آف دا فرنٹیئر مارکیٹ۔ فرنٹیئر مارکیٹ کا سائز بہت کم ہو گیا، پہلے وہ 25-30 بلین ڈالر کا تھا، آج وہ 3-4 بلین ڈالر کا ہے۔ تو اس کی وجہ سے پاکستان کا ویٹ بھی کم ہو گیا اور پاکستان کی سائز بھی کم ہو گئی۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، اب ماشاءاللہ سے 2-2.5-3 سال سے ہمارا روپی ڈالر پیریٹی بھی بڑا اسٹیبل ہے، تو ڈیفینیٹلی، اور ہم ریفارمز اچھے کر رہے ہیں، ہماری میکرو اکنامک اسٹیبلٹی ہے۔ میرے خیال سے گوئنگ فارورڈ ہم اس طریقے کے روڈ شوز کریں گے اگر فورن انویسٹرز کے ساتھ۔ کیا سر یہ بیسٹ ایئر از گوئنگ ٹو بی انشاءاللہ تعالیٰ، کیا آپ لوگوں نے ٹارگٹس وغیرہ کیا رکھے؟ 4% کی گروتھ تو ویسے سنکنگ ہے، یہ تو کوئی اس میں آدمی کو ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ اتنا اچھا سال، اتنی ساری چیزیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ہم کیا ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر یہ 4% کی گروتھ سے ہمارا کام چل جائے گا اس اپرچونٹی ایئر کے اندر؟ جی 2 چیزیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ٹائل مینوفیکچرنگ تھی پہلے 95% امپورٹ ہوتے تھے، اب 95% مینوفیکچر ہوتے ہیں پاکستان کی کنزمپشن۔ اس کے اوپر جو چوری تھی اس میں پروڈکشن مانیٹرنگ جس کا میں نے ذکر کیا، کیمرے بھی لگ گئے ہیں اور ڈیجیٹلی وہ مانیٹر ہو رہا ہے، تو چوری بہت کم ہو گئی ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اس ملک کا جو فیوچر ہے وہ انڈسٹریلائزیشن میں ہے۔
We are the highest growing population, the highest youth bulging population. We need jobs. And where we have a competitive edge as compared to many countries is our labor, skilled and unskilled, and our cheap labor. Vietnam, Indonesia, India, China, they all went through industrialization. We've got to go through this process. Achha, one important thing that has happened is the Karachi Industrial Park, जो प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्शन से SIFC और मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ ने उसको लैंड लीज मॉडल में 6,800 एकड़ जो पाकिस्तान स्टील मिल के ज़ाया हो रहे थे उसको कन्वर्ट किया है, जिसका मतलब है अप फ्रंट कोई कॉस्ट नहीं है, एक ईयरली लीज मनी है जो 30 साल के लिए और रिन्यूएबल फॉर 20 ईयर्स होगी। इसके ऊपर बहुत ज़्यादा इस वक्त अपॉर्चुनिटी है, चाइना वाले भी इधर आ रहे हैं और बहुत और कंट्रीज़ भी आ रही हैं। सो टू आंसर योर क्वेश्चन, we are in the fund program. We do not want to suddenly overheat the economy. We will move slowly and gradually. मेरा अपना पर्सनल ख्याल है कि जो चीज़ें हो रही हैं पाकिस्तान में, we will cross the 4% growth and we will cross the $32 billion target of exports. इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच जनाब हारून अख्तर खान हमारे साथ मौजूद थे। जस्ट कि इसको क्रिकेट को अब आपका क्या पोटेंशियल नज़र आता है इस पूरे साल के अंदर? आपको क्या लगता है शायद भाई कि ये मेरे ख्याल से यूटिलाइजेशन लेवल बढ़ेंगे, LSM ग्रोथ होगी, अर्निंग ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी और पाकिस्तान की मार्केट में लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा है एक्विटी मार्केट में। और मुझे लगता है कि ऑयल की प्राइस नीचे आई है, US ईरान का जो कॉन्फ्लिक्ट ख़त्म हुआ है और हमें लगता है कि इंशाल्लाह ऑयल की प्राइस अगर $75 के करीब भी अगर आती है और आगे जाके इंटरेस्ट रेट इन्वायरमेंट स्टेबल होता है, बल्कि हो सकता है कि अगर ये और कम होगा तो मेरा ख्याल से इंटरेस्ट रेट हो सकता है बाद में जाके कम भी हो। थैंक यू सो मच। एक अच्छा बजट आया है, आज स्टेट बैंक ने फैसला किया कि इंटरेस्ट रेट को रखा जाए, मार्केट में बॉयंसी है, सब कुछ है, तो अल्लाह करे ये 4% की ग्रोथ जो हुकूमत ने टारगेट रखा है ये कम से कम 5% तो पहुँचे, जैसे कि हारून अख्तर खान साहब ने कहा था, और इसका होने का पोटेंशियल बेपनाह मौजूद है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कामरान खान को इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।